बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम बरबला। मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, ये 26 फरवरी 2016 का दिन था जब दुनिया भर में मोहम्मद अली का नाम गूंजा और एक आलमी रिकॉर्ड उनके नाम से मंसूब हुआ। उस रोज नागा पर्वत पर दर्जा हरारत -52 था और तेज बर्फीली आंधी भी थी। नागा पर्वत, जिसे कातिल पहाड़ कहा जाता है, और दुनिया भर में कोपेमाओं की सबसे ज्यादा बर्फ की कब्रें इस सर्द कब्रिस्तान में मौजूद हैं। पाकिस्तानी परचम लहराया गया था। सर्दी के मौसम में बगैर नागा पर्वत को सर करना एक अनोखा रिकॉर्ड था। अली सतपारा पहला पाकिस्तानी कोपेमा था जिसने 8000 मीटर बुलंद दुनिया की 7 चोटियों को सर करने का एजाज हासिल किया। वो पाकिस्तान की 5 बुलंद तरीन चोटियों को भी सर कर चुका था, जिसमें 8611 मीटर बुलंद K2 भी शामिल है। रवां साल मौसम सर्मा में दुनिया भर के कोपेमाओं की नजरें K2 पर थीं। सर्दियों में पहली दफा सर किया जाए ये कहा जा रहा था। मौसम सरमा में K2 का दर्जा हरारत -62 डिग्री तक गिर जाता है। बारहा कोशिशें नाकाम हुई और कई दफा कोपेमाओं को वापस भी आना पड़ा। ताहम 16 जनवरी की शाम को नेपाली मुश्तरका टीम ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया और इंतहाई सर्द मौसम में K2 को सर कर लिया। इसी मुहिमजोई में पाकिस्तानी कोपेमा मोहम्मद अली सतपारा और उनके साथ जानसन उरी भी मौजूद थे और लगातार K2 की बुलंदियों पर जा रहे थे। ताहम इंतहाई खराब मौसम और तेज हवाएं उन्हें नीचे आने पर मजबूर कर देती। 5 फरवरी को K2 सर करने के लिए मौसम साजगार था। मोहम्मद अली सतपारा, उनके बेटे साजिद अली सतपारा, आइसलैंड से जानसन उरी और चिली से पाब्लो मोहर ने सुबह अपना सफर शुरू किया। ताहम 8200 मीटर की बुलंदी पर पहुंच के साजिद अली का ऑक्सीजन सिलेंडर लीकेज के बायस नाकारा हो गया और उन्हें वापस आना पड़ा। बाकी तीनों कोपेमा K2 की बुलंदियों की जानिब बढ़ गए। साजिद अली ने कैंप 4 में करीब 20 घंटे उनका इंतजार किया, लेकिन तीनों कोपेमा वापस ना आए। इंतजार से थककर साजिद अली सतपारा नीचे बेस कैंप में आ गए। उसके बाद हेलीकॉप्टर की मदद से रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया। हेलीकॉप्टर क्योंकि ज्यादा बुलंदी पर परवाज नहीं कर सकता, लिहाजा हेली की मदद से 7000 मीटर तक परवाजें की गई, लेकिन कोपेमा 8200 मीटर से ऊपर लापता हुए थे, लिहाजा उनका निशान ना मिला। इब्तिदा में कुछ बाकियात की तस्वीर बनाई गई और कहा गया कि ये इन्हीं कोपेमाओं से जुड़ी हुई चीजें हैं, लेकिन जब इन तस्वीर का बगौर जायजा लिया गया तो मालूम हुआ कि ये इन कोपेमाओं का सामान नहीं बल्कि कुछ पुरानी चीजें पड़ी हैं। इसके बाद F-16 और C-130 के जरिए इंतहाई बुलंदी पर जाकर भी तस्वीर और स्कैनिंग की गई, लेकिन अभी तक इन लापता कोपेमाओं का कोई सुराग नहीं मिला। 8000 मीटर से बुलंदी पर इंसान के चंद घंटों से ज्यादा जिंदा रहना नामुमकिन होता है। इतने दिन गुजरने के बाद उनके बचने के इम्कानात तकरीबन खत्म हो चुके हैं। पाकिस्तान में पहली मर्तबा कोपेमाई को इस बड़े पैमाने पर डिस्कस किया गया और मोहम्मद अली सतपारा को भरपूर खराजे तहसीन पेश किया गया, लेकिन जैसा कि पाकिस्तान में एक रवाज बन चुका है, इस वाक़े को लेकर भी मुख्तलिफ किस्म की बहस शुरू होगी जो इल्जामात और साजिशी कहानियों तक जा पहुंची। कुछ लोगों का ख्याल था कि इतनी सर्दी में K2 पर जाने की क्या जरूरत थी। कुछ लोगों ने ऐसी मुहिमजोइयों को खुदकुशी से ताबीर किया। एक साहब तो कोपेमाई पर पाबंदी लगवाने अदालत भी पहुंच गए और कुछ लोगों ने यह कहा कि सब नेपाली कोपेमाओं की साजिश है, वो अपनी रस्सियां डैमेज कर गए या फिर उतार कर साथ ले गए। मारूफ पाकिस्तानी कोपेमा नजीर साबर ने जब यह कहा कि मोहम्मद अली बतौर कोपेमा नहीं बल्कि बतौर हाई एटीट्यूड कोपेमा के तौर पर गए थे, तो उसको लेकर भी काफी लेदे हुई, लेकिन उसके साथ ही मुख्तलिफ सवालात ने भी जन्म लिया जिन पर लाजमन बात होनी चाहिए। पाकिस्तानी कोपेमाओं को सरकारी सरपरस्ती या स्पॉन्सर्स क्यों नहीं मिलते, ये सवाल है। और इसके साथ साथ मोहम्मद अली सतपारा को नागा पर्वत सर करने के बाद इस्लामाबाद वजीर आजम से मिलने तो बुलवाया गया, लेकिन वजीर आजम को शायद मुलाकात की फुर्सत ना मिली। हुकूमत पाकिस्तानी कोपेमाओं को सहूलियात क्यों नहीं दे रही। माउंट एवरेस्ट सर करने लातादाद लोग जाते हैं और वो वहां सियासत में फरोग का बायस भी बनते हैं। इब्रारुल हक साहब मौजूद हैं हमारे साथ, बात करते हैं उनसे। इब्रारुल हक साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सर, कोपेमाई के हवाले से बात कर रहे हैं। मोहम्मद अली सतपारा साहब उनको खराजे तहसीन पेश कर रहे हैं। सर, इस हवाले से पहले मैं आपके व्यूज जानना चाहूंगा, फिर उसके बाद मैं सवाल करता हूं। जी बहुत शुक्रिया। आपने जो बातें की इनसे बेशतर बातों के साथ मैं इत्तेफाक करता हूं। असल में इंस्टीट्यूशंस बनते हुए टाइम लगता है और माजी में अनफॉर्चुनेटली हमारी ना तो सियाहत की तरफ कोई खास तवज्जो दी गई और ना ही सियाहत से रिलेटेड
جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو پراپرلی ڈیزائن کیا گیا. ہمارے پاس کل ملا کے ایک ماؤنٹینئرنگ کالج ہے جو اس وقت ابتاباد کے اندر پاک فوج کے زیر نگرانی کام کر رہا ہے. وہ بھی اسٹریٹجک نوعیت کا ہے, اور انفارچونیٹلی کوئی انسٹیٹیوشن نہیں ہے جو پراپر سائنٹیفک انفارمیشن پرووائڈ کر سکے اور لوگوں کو ٹرین کر سکے. اور یہ انسٹیٹیوشن ظاہر ہے اگر ماضی میں بنے ہوتے تو آج صورتحال یہ نہ ہوتی جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. تاہم ابھی دیر آئے درست آئے, اللہ تعالیٰ نے یہ معاملہ کرنا تھا تو اب ہمارا دھیان اس طرف آیا ہے. ایک ہم نے اپنے طور پہ ایک انیشیٹو لیا ہے, علی سد پارہ کے نام پہ ایک ماؤنٹینئرنگ انسٹیٹیوشن بنے گا, اور ہم پورے ورلڈ کے جو گلوبل ٹرینڈز ہیں انسٹیٹیوشنز کے ان کو اسٹڈی کر رہے ہیں. اس کے مطابق پاکستان کے اندر ہم یہ شروع کریں گے. ہمارے یہاں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, بس اس کو انسٹیٹیوشنلائز کرنا ہے. اب آگے کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے. اور جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہونا نہیں چاہیے وہ تو بڑی اسٹرینج بات کر رہے ہیں. اور باقی جو کنٹروورشل آپ نے بات کیا کہ جاتے ہوئے وہ لوگ رسیاں ڈیمیج کر گئے تھے, ظاہر ہے اس حوالے سے تو کوئی ایکسپرٹ ہی اس کے اوپر اوپینین دے سکتا ہے اپنی. میں عبران بھائی آپ کی طرف واپس آتا ہوں. کرنل عبدالجبار بھٹی صاحب کو پیما وہ بھی موجود ہیں. سر آپ کو ویلکم کہوں گا. عبران بھائی سننے میں آیا ہے کہ آپ نے ان کے گاؤں میں اسکول بنانے کا اعلان کیا ہے, جو ان کی خواہش تھی, اس حوالے سے ذرا آگاہ کیجیے گا پلیز. جی دیکھیے, جو میں نے ریسرچ کی ہے, میری آج ان کے بیٹے سے بھی بات ہوئی, کل میری سی ایم گلگت بلتستان سے بھی بات ہوئی, پلاننگ اور ڈیولپمنٹ کے منسٹر سے بھی بات ہوئی. وہ ایک ماؤنٹینئرنگ انسٹیٹیوشن بنانا چاہتے تھے, دوسرا اسکول نہیں. انیشلی میں بھی ایک اسکول ہی سمجھا تھا, اور میں نے جو اناؤنس کیا تو بہت سارے لوگوں نے میرے سے رابطہ کیا. اور بائی دا وے ایک اسکول جو ہے وہ ڈونیٹ ہو چکا ہے پورا کا پورا, ایک ہی شخص نے کر دیا. وہ میں کل اناؤنس کروں گا اپنی پریس کانفرنس میں. تاہم یہ ایک وہ تعلیمی ادارہ ہوگا جو نارمل ہمارے یہاں ہوتے ہیں اکیڈمکس کے حوالے سے. یہ جو ماؤنٹینئرنگ انسٹیٹیوشن ہے نا, یہ ان کا خواب تھا جو ہم نے پورا کرنا ہے. اس کے لیے ظاہر ہمیں پوری قوم سے رابطہ کرنا پڑے گا, اور یہ ایک بین الاقوامی لیول کا انسٹیٹیوشن بنے گا. اور پھر یہ جو سارے گلے شکوے آپ نے کیے نا, یہ انسٹیٹیوشنس کے بعد ہی دور ہو سکتے ہیں, اس سے پہلے نہیں. سو وہ ہم ضرور بنائیں گے. اس کے لیے میں اپنی ورکنگ کر رہا ہوں, اور میں وہاں کی حکومت کے ساتھ بھی رابطے میں ہوں. علی سد پارہ کے بیٹے کو ہم آگے لیڈر بنائیں گے, اس کی فیملی کو بھی ہم نے اٹھانا ہے. یہ ہمارے ہیروز ہیں, ان کو ساری زندگی لوگ یاد رکھیں گے انشاءاللہ. اور اس کے نام پر وہ انسٹیٹیوشن بنے گا, میرے اللہ نے چاہا تو. اور اس کے لیے پوری قوم سپورٹ کرے گی. سب سے پہلے میں کروں گا, میری فیملی کرے گی, میرے دوست کریں گے, پھر ضرورت پڑی تو ہم پاکستان کے پاس جائیں گے, اور اس کو ہم نے ضرور بنانا ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ. بھٹی صاحب سر بتائیے گا ریسکیو آپریشن کے حوالے سے اپڈیٹس, اور اس کے ساتھ ساتھ کیا چانسز ہیں ابھی, کیا کوئی معجزہ ہو سکتا ہے اس حوالے سے, اور جو یہ رسیاں نیپالی اس کو ڈیمیج کر گئے, کوئی ساتھ لے گئے, اس میں کوئی حقیقت ہو سکتی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ معجزہ تو معجزہ ہوتا ہے. معجزہ کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز جو نارملی نہیں ہوتی وہ ہو جائے, اسی کو معجزہ کہتے ہیں. تو اس کے بارے میں تو کوئی کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. ہم جو بات کریں گے, ہم بات کر سکتے ہیں ٹیکنیکلی, سائنٹیفکلی, نالج جو ہے دنیا میں اس کے حساب سے, ایکسپیرینس کے حساب سے ہم وہ بات کر سکتے ہیں. اس کے لحاظ سے تو کوئی چانس نہیں ہے ابھی. اب تو اٹ از ٹو مچ. 24 گھنٹے کے بعد ہی چانس جو تھے سارے وہ ویسٹ ہو گئے تھے. تو اب تو آپ دیکھیں کتنے دن ہو گئے ہیں, 5 اور آج 16 تاریخ ہے, 12 دن ہو گئے ہیں. تو اب تو بالکل اس لحاظ سے تو ٹیکنیکلی ہمیں کوئی ہوپ نہیں ہے, مطلب فرینکلی اسپیکنگ. باقی یہ ہے کہ جو آف کورس ہمیں بھی دکھ بھی ہے اس چیز کا, ان کے لواحقین کے ساتھ, ان کی فیملی کے ساتھ, سارے تینوں کلائمبرز کی فیملی کے ساتھ ہم پوری طرح سے کھڑے ہیں سائیکولوجیکلی, اور ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے, ان کو صبر دے, اور برداشت کرنے کی ان کو اللہ تعالیٰ طاقت عطا کرے. باقی جو دوسری بات آپ نے کہی یہ کہ رسیاں اتار کے لے گئے,
मतलब कि ये एक अजीब सी बात लगती है कि मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो कमेंट्स करने वाले लोग हैं, हम देख रहे हैं कि वो मतलब है कि उनको पता ही नहीं है कि क्लाइमिंग होती क्या है। एक तो आप ये देखें कि जब वो लोग उन लोगों ने किया 16 जनवरी को, गलबन 16 जनवरी को किया था जी, और उसके बाद ये 5 फरवरी की बात है, 2 हफ्ते से ज्यादा, 3 हफ्ते तकरीबन ये टाइम हो गया था। तो इसके अंदर स्नोफॉल में रस्सी तो वैसे ही दब जाएगी, आप यू कांट से कि वो उधर मौजूद होगी। सेकेंडली वो जो बॉटलनेक का एरिया है वो तो है ही ऐसा कि जहाँ पे एवलांच प्रोन एरिया है, तो रस्सी लगी हुई हो, ऊपर से हैवी एवलांच आए तो वो भी रस्सी ले जाती है। तो ये कोई ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है कि वहां रस्सी थी या नहीं थी। प्लस ये मैं कहूंगा कि ये तीनों लोग जो थे ये कोई इनएक्सपीरियंस्ड नहीं थे, ये कोई बच्चे तो नहीं थे, इनका रेलेवेंट एक्सपीरियंस था, इनका इतना एक्सपीरियंस था कि वो K2 को विंटर में उन्होंने चैलेंज लिया और उसको जा रहे थे। और ये उस दौरान पहले भी एक चक्कर लगा के आए थे, वहां तक तो नहीं गए थे, लेकिन बहरहाल ये इस दौरान भी मतलब है कि इस काबिल थे कि ये अपनी रस्सी भी लगा सकते थे, जहां जरूरत होती ये रस्सी लगा सकते थे अपनी, वो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं थी। और ये फिजिकली भी स्ट्रांग लोग थे, तो इसलिए वो रस्सी वाला मामला जो है वो तो कि नेपालियों से रिलेटेड रस्सी वाला मामला मुझे तो उसकी समझ नहीं आती कि उसको क्यों हम इतना ज्यादा वो करते हैं कि उससे क्या ताल्लुक ही को नहीं बनता उसका, कि जब अगर रस्सी उन्होंने लगाई होती और उधर छोड़ दी, अगर उधर से फर्ज करें वो निकाल के ले गए हैं बुरी नीयत से, तो उस मामले में तो मैं कुछ नहीं कह सकता। लेकिन अच्छा, ऐसा कोई एविडेंस मैं इस पे कल साहब आपकी तरफ आता हूं। मैंने आपसे भी पूछना है नेपालियों के हवाले से, आपका जो एक्सपीरियंस रहा है वो भी पूछना है। मैंने इब्रार भाई आपने भी बात की कि एक स्कूल जो है, एजुकेशन सिस्टम जो है वो कोपेमाओं के लिए बन जाएगा तो सारे शिकवे खत्म हो जाएंगे, लेकिन आप नहीं समझते कि इसमें कुछ आगे बढ़ के मजीद काम भी करना होगा? किसी हादसे की सूरत में कोई इमदाद नहीं मिलती, कोई पुरसाने हाल नहीं होता, इस हवाले से इसके ऊपर भी कोई प्लान करेंगे? गवर्नमेंट डेफिनेटली इसके ऊपर रिस्पॉन्ड जरूर करेगी। वो हमारा हीरो था और हीरोज को ऐसे नहीं छोड़ा जाता, उसकी फैमिली जो है उसको भी ख्याल रखेगी और हम सब साथ हैं उनके। वो अपने आप को अकेला ना समझे, बिल्कुल ना समझे। मैं तो उस पूरी फैमिली को लीडरशिप रोल में देखना चाहता हूँ। वो आगे बढ़ें और इस काम को इनिशिएट करें, हम उनके साथ खड़े हैं, सारी पाकिस्तान कौम उनके साथ खड़ी होगी। वज़ीर आज़म डेफिनेटली मुझे उम्मीद है कुछ दिनों तक इस हवाले से कोई ऐलान जरूर करें और ये पूरे पाकिस्तान के लिए एक कंसर्न का बायस भी है। कहाँ ये कहूँगा कि चट्टान से जाके टकरा जाना ये बड़ी हिम्मत और जज्बे की बात होती है। तो हमारा वो हीरो जो है वो हमेशा हमारे दिलों में बसता रहेगा, उसका नाम जिंदा रहेगा और हम भी उसके साथ देंगे। उसके नाम पे इंस्टीट्यूशन बनेगा, एक से शुरुआत होगी तो आगे फिर बात बढ़ती चली जाएगी। हमने एक तो इंशाल्लाह कमिट कर लिया है और आने वाले वक्तों में फिर जाहिर है माउंटेनरिंग में बहुत ज्यादा लोग इस स्पोर्ट की तरफ नहीं जाते, रिस्क होता है, लेकिन एक इंस्टीट्यूशन भी काफी होता है कि जितने लोग इसमें आगे जो है वो ट्रेन होना चाहें तो मोस्ट वेलकम। इसमें बड़ी जबरदस्त फिटनेस चाहिए होती है और बहुत ज्यादा और वो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह अजीज पाकिस्तानी जो है इसमें इंटरेस्ट लेंगे और इसके इंस्टीट्यूशन को भी कामयाब करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, बिल्कुल ठीक है सर। मैं कर्नल साहब आपकी तरफ आने से पहले मैं इंट्रोडक्शन करवा दूं कि प्रेसिडेंट अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान अबू जफर सादिक साहब मौजूद हैं। आपका शुक्रिया, आपने ज्वाइन की है। कर्नल साहब, इब्राहिम लक साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए ताकि वो हमारी बात इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुंचा सकें, सर अभी तक क्या इक़दाम हो रहे हैं हुकूमती सतह पर कोपेमाई के लिए, और मजीद आप थोड़ा सा गाइड करें इस हवाले से कि कौन से ऐसे इक़दाम हैं जो फौरी तौर पर हुकूमत को करने चाहिए? हेलो जी, आपको सर मेरी आवाज आ रही है? नहीं, किससे पूछ रहे हैं आप? मैं कर्नल साहब आपसे पूछ रहा हूँ। अच्छा, मैंने कहा बीच में आपने वो दूसरे मैंने उनके साथ तारुफ करवाया है, मैं आपसे सवाल करके फिर उनकी तरफ जाऊंगा। जी कर्नल साहब। अच्छा, देखें, जहां तक
एक तो बात ये है कि ट्रेनिंग और इस पर्टिकुलर जो इंसिडेंट हुआ है इसके दरमियान में कोई ऐसा रब्ता नहीं है आपस में, मतलब कि उनको हम वो जो मुंसलिक करने की कोशिश कर रहे हैं वो मेरे लिहाज से पर्सनली आई डोंट फील कि इसमें कोई ऐसी बात थी, इसलिए कि ये लोग जो ऊपर गए थे दे वर वेल ट्रेन्ड, दे वर वेल एक्सपीरियंस्ड, रिक्विजिट एक्सपीरियंस था उनके पास इतनी ट्रेनिंग थी, दैट्स वाई वो ऊपर जा रहे थे, दैट्स वाई वो गए थे, ये कोई अनट्रेन्ड लोग नहीं थे। दूसरी बात ये हो गई कि गवर्नमेंट क्या कर रही है पूरी दुनिया के अंदर, इट इज एनजीओ जो करती हैं या गवर्नमेंट स्पॉन्सर करती है एनजीओ को, जैसे हमारे पास अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान है, अबू जफर अभी आपसे बात करेंगे, तो हमारे पास अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान है जिसका काम है कि वो ट्रेनिंग को अरेंज करें। इसके अलावा प्राइवेट लेवल के ऊपर काफी सारी इंस्टीट्यूशंस काम कर रही हैं, शिमशाल में काम कर रही है, हुशे में काम कर रही है, स्कर्दू में काम कर रही है। हाँ, अगर उसको वो बहुत बड़ा हम वो करना चाहते हैं तो वो अच्छी बात है, वो होना चाहिए कि वो एक हमारा एक ड्रीम रहा है कि एक माउंटेनिंग स्कूल, एक माउंटेनिंग इंस्टीट्यूट जो है वो बने पाकिस्तान के अंदर, जो कि अभी तक उस तरह से फॉर्मली लाइक जो हम कहेंगे कि अगर वो होती है तो अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान के अंडर ही होगी, डायरेक्ट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान नहीं करेगी। और दुनिया में जो स्पोर्ट्स के अंदर आप देखें गवर्नमेंट्स जो होती हैं वो फेडरेशंस को सपोर्ट करती हैं, डिफरेंट तरीके से स्पोर्ट्स करती हैं, लेकिन ऑन ग्राउंड जो होता है वो फेडरेशंस ही होती हैं जो उस सपोर्ट के लिए, वेदर माउंटेनिंग है, क्रिकेट है, फुटबॉल है या कोई और है, जिसके लिए वो काम करती हैं। राइट, बिल्कुल ठीक है। अबू जफर सादिक साहब, सर अल्पाइन क्लब क्या कर रहा है कोप एमआई के फरोग के लिए, क्या कमियां हैं, कैसे इंप्रूवमेंट मजीद लाई जा सकती है? कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं, कॉन्टेक्स्ट हमारा डिफरेंट है उस जो आप सवाल कर रहे हैं। कॉन्टेक्स्ट तो प्योर उन रूल्स एंड रेगुलेशंस का है जिसके तहत ये फॉरेन की टीम्स जो है वो क्लाइम करती हैं और वो एक ख़ास हुकूमत के इदारे हैं जिसको वो गवर्न करते हैं और जिनकी अपनी जिम्मेदारी है, अपना रोल है उन लोगों को सपोर्ट करने का, उन लोगों को जो है फैसिलिटेट करने का। और अल्पाइन क्लब हमेशा उन लोगों को सपोर्ट करता रहा है और टेक्निकली उसके अंदर उनकी हाई एल्टीट्यूड जो है लोगों की ट्रेनिंग भी देता रहा है। लेकिन प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप देख रहे हैं कि वो जो कंसर्न्ड इदारे हैं या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनके तहत ही उनको डील किया जाता है और उन्हीं के तहत उनके तमाम मामलात को देखा जाता है। तो इसलिए अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान उस हवाले से सिर्फ एक सप्लीमेंटिंग और एक टेक्निकल बुनियादों पे जो सपोर्ट है वो उनको प्रोवाइड करता है, और जब इसको कहीं से फाइनेंशियल या कोई और इस तरह की सपोर्ट या स्पॉन्सर मिलता है तो इन लोगों के लिए हाई एल्टीट्यूड क्रू के लिए या गाइड्स के लिए स्पेशल कोर्सेज और ट्रेनिंग भी अरेंज करता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई प्रॉपर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट ना होने की वजह से ये प्रॉपर उस तरह से उनकी रेगुलर ट्रेनिंग नहीं हो पाती, जिसकी वजह से जो बैरून मुल्क से आने वाले कोपेमा हैं उनको वो सर्विसेज नहीं मिल पाती जो कि शरपाज जो है उनको नेपाल में प्रोवाइड कर रहे हैं। अच्छा, इसमें सर ये बताइएगा अबू जफर साहब के बीबीसी की रिपोर्ट में कहा गया है कि मोहम्मद अली सतपारा कहते थे कि मुझे अल्पाइन क्लब ने कभी एक रस्सी तक भी स्पॉन्सर नहीं की, किस हद तक जायज है ये शिकवा? देखें, अली सतपारा हो या कोई और ऐसा माउंटेनियर हो जो कि अपने आप को किसी खास रूल्स के तहत अपनी सर्विसेज देता हो तो वो हमारी जुरिडिक्शन से बाहर है, वो हमारे उससे बाहर है। लेकिन अगर वो हमारे पास आता है और हमारे पास कभी राब्ता करता है और हमने उसको कोई रिस्पांस ना दिया हो तो वो वो शिकवा कर सकता है। लेकिन जैसे जो भी कोपेमा हमारे पास आते हैं हमसे राब्ता करते हैं, जैसे हसन सतपारा है उसको 6.2 मिलियन की ग्रांट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अल्पाइन क्लब के थ्रू दी थी और उन्होंने माउंट एवरेस्ट सर की थी और अल्पाइन क्लब के बैनर के तहत की थी। इसी तरह जब्बार भट्टी साहब हैं, उन्होंने जब माउंट एवरेस्ट सर की उन्होंने अपने रिसोर्सेज जनरेट किए
لیکن ان کو جو 5 ملین کا کیش ایوارڈ ملا وہ الپائن کلب آف پاکستان کی ریکمنڈیشن سے ملا. ان کو جو ستارہ امتیاز ملا وہ بھی پاکستان الپائن کلب کی ریکمنڈیشن سے ملا. تو اس طرح سے الپائن کلب آف پاکستان ان کو انکریج کرتا ہے, ان کو جو کہ ہمارے اس طرح سے ان بٹ میں نہیں آتے ہیں, ہمارے ایز اے ایتھلیٹ رجسٹرڈ نہیں ہوتے ہیں, بلکہ وہ کہیں اور رجسٹرڈ ہوتے ہیں. ان کی اپنی لوکل آرگنائزیشنز ہیں جو ان کو وہاں پہ مختلف ناموں سے ان کے ریپرزنٹیشن ہے ان کی, اور وہ ریپرزینٹ کرتی ہیں. تو یہ بیسیکلی ان آرگنائزیشن کا کام ہے کہ ان کو سپورٹ کریں. ہمارا کام ہے کہ اگر کوئی اس کو اچیومنٹ کرتا ہے اور ہمارے پاس آتا ہے تو اس کو ہم لے کے آگے چلتے ہیں, ان کی ہیلپ کرتے ہیں, ان کے لیے اگر جو فنڈنگ ہے وہ بھی ہم ٹیپ کرتے ہیں اور ان کو آگے سپورٹ بھی کرتے ہیں. رائٹ سر. ابرار بھائی سر, ابھی آپ نے یہ بات کی, آپ نے کہا کہ یہ ان لوگوں کے بارے میں کیا کہا جائے جو تنقید کر رہے ہیں کہ خودکشی کے مترادف تھا اس موسم کے اندر جانا. سر ہمارا پروگرام برملا, کل بھی ہم نے پروگرام کیا, اس کے اندر ہم نے اس بچی کو بلایا جس نے ACCA کا پیپر دنیا میں ٹاپ کیا, اور ہم نے ایک کمپیریزن کیا کہ لوگ تنقید کر رہے ہیں اور کمپیریزن کر رہے ہیں اس اسٹوڈنٹ کے ساتھ اور اس لڑکی کے ساتھ جس کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی. سر معاشرے کے اندر یہ تبدیلی کیسے آئے گی کہ ہم تھوڑا سا پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ آگے بڑھیں اور اس طرح کی چیزوں سے باہر نکل کے سپورٹ کریں؟ پوری دنیا میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایڈونچرس سپورٹ کے طور پہ کوپ MI کو لیا جاتا ہے اور بڑا مقبول یہ کھیل ہے. سر کیسے یہ تبدیلی آ سکتی ہے معاشرے میں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو پوری قوم کی صحت اچھی ہو. ہمارا تو وائٹامن D3 لیول ہی ساری قوم کا لو ہے. 12 بجے تک کام کر کے ہم لوگ تھک جاتے ہیں, اور ادھر مثل مشہور ہے کم جوان کی موت ہے. تو جب اس طرح کی سوچ ہوگی ہم نے کام کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے تو قوم کی صحت کا درست ہونا بڑا ضروری ہے. اور یہ انفارچونیٹلی چیزوں کے اندر ملاوٹ اور کھاد اور یہ دیگر پیسٹیسائڈ, ان کی وجہ سے مزید خراب ہوتی جا رہی ہے. ہمارے بنیادی نوعیت کے مسائل ہیں, ہمارے بھوک سے ریلیٹڈ مسائل ہیں. یہ تو بعد کی بات ہوتی ہے. کوپ MI ہے, وہ چند لوگ ٹھیک ہے وہ بیچارے اپنے پیشن تو اپنے طور پہ, لیکن انسٹیٹیوشنلائز نہیں ہے چیزیں, یہی میں کہتا ہوں. اور پھر اس کے لیے جو را مٹیریل ہوتا ہے, جو اس معاملے میں لوگ ہوتے ہیں, وہ جب آئیں گے ان کا انٹرسٹ ڈیولپ ہوگا. اور ابھی آ کے دیکھیں کہ اس حکومت نے تھوڑا سا ہاتھ پاؤں مارے ہیں اور یہ سیاحت والا معاملہ اوپر گیا. لوگ دنیا سے آ رہے ہیں کہ عمران خان کی حکومت ہے, پاکستان کے وزیر اعظم کو انہوں نے جنرل اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے دیکھا ہے. یوتھ امپریس ہوئی ہے دنیا کی, میں پاکستان کی بات نہیں کر رہا. سو ایک سلسلہ شروع ہوا آنے والے وقتوں میں, لیکن ان چیزوں میں ٹائم لگتا ہے. انسٹیٹیوشنز بننے میں وقت لگے گا ڈیفینیٹلی, لیکن ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں. اللہ نے چاہا. آپ دیکھیں نا, آپ میڈیا پہ آپ بات کر رہے ہیں, ہم آج کم از کم اس چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں. پہلے ایسے ٹاپک ہی نہیں ہوتے تھے ہمارے, تو ابھی تو ٹاپکس آپ کو بدلتے ہوئے نظر آئیں گے میڈیا کے اندر. اب دنیا کے اندر اگلی 20 سال کے بعد کوئی یہاں پہ پیٹرول والی گاڑی نظر نہیں آئے گی. پاکستان کہاں دیکھے گا؟ دنیا کا سب سے ترقی یافتہ ممالک 20 سال کے بعد کون سا ہوگا؟ ویسٹ سے ایسٹ کی طرف جو ایک رجحان نظر آتا ہے ہمیں, اور اس کے چائنا کے ساتھ ارد گرد کون پاکستان کہاں کھڑا ہو. ہمارے ٹاپکس بدلنے کی ضرورت ہے. ہم لوگ تو یہ ان چیزوں سے ہی نہیں باہر نکلتے کہ جی ہم وہ باہر چلا گیا ہے, یہ اندر آ گیا ہے اور یہ جناب. لیکن یہ ضروری ہے بدقسمتی سے الیکشن کے جو خرید و فروخت, یہ بڑے بنیادی نوعیت کے مسائل ہیں جمہوری, ہمیں ان کو سالو تو کرنا ہے. اچھا, آپ نے اس میں تو بات کی ہے, ابھی ذرا کچھ کھیلوں کی بات کی آپ نے, اور آپ نے وٹامن کی بات کی آپ نے, اور آپ نے وٹامن D3 کی بات کی آپ نے کھادوں کی بات بھی کی. میں ایک ریسرچ پڑھ رہا تھا, اس میں پاکستان میں تو اتنے فیصد کھادیں استعمال ہی نہیں ہوتی جتنی امریکہ اور یورپین کنٹریز کے اندر ہوتی ہیں. تو یہ مسائل ان کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوتے ہوں گے؟ سوری, میں سوال نہیں سنا. میں نے کہا آپ ابھی کھادوں کی بات بھی کر رہے تھے نا, تو میں نے کھاد کے حوالے سے نا ایک وہ پڑھی تھی, ایک ریسرچ پڑھی تھی جس کے اندر میں نے یہ دیکھا تھا کہ امریکہ کی پرسنٹیج بہت زیادہ ہے, یورپین کنٹریز کی پرسنٹیج بہت زیادہ ہے جو کھاد استعمال کرتے ہیں. ہم تو اس کی نسبت کچھ بھی نہیں کرتے. تو یہ میں نے کہا یہ پوری دنیا کے مسائل ہیں, پھر یہ صرف پاکستان کے نہیں ہیں, اوور آل ہے. بس پھر کھادیں بھی جعلی ہوتی ہوں گی, میں کیا کہہ سکتا ہوں. دیکھیں باقی چیزیں وہاں پہ کم از کم جو ہے وہ اس میں ملاوٹ کے وہ عنصر نہیں ہے. بحثیت قوم ہمیں جو ہے وہ جو ہماری نیگیٹو چیزیں ہیں نا بدقسمتی سے, وہ اس کو درست کرنے کی بھی ضرورت ہے. ہمیں سب کو اپنے گربان میں جھانک کے دیکھنا ہے کہ صرف پروفٹ میکنگ نہیں کرنی, ہم نے کوالٹی کے پروڈکٹ سنت مبارکہ پہ اگر ہم چلیں جیسا کہ اپنے مال کے نقائص ہم لوگوں کو بتائیں. تو ہمارا جو اخلاقی معیار ہے نا وہ انفارچونیٹلی سوال سے اتنا اچھا نہیں. رمضان المبارک کے اندر ہم قیمتیں بڑھا دیتے ہیں. مطلب یہ چیزیں جب ہماری بڑی پازیٹیو چیزیں بھی بے شمار ہیں, میں یہ نہیں کہتا, لیکن جو نیگیٹو ہے ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, اس کا ہمیں نقصان ہوتا ہے. تو اس میں حکومت کسی حد تک ہیلپ کر سکتی ہے بحثیت قوم. اور دیکھیں نا,
बसंत है, ये किस वजह से बंद हुई? इतना बड़ा इवेंट था, बाहर से सियाहत शुरू हो गई थी, हमने खुद बंद की। सारी कौम जो है वो जाती दौर इस्तेमाल करना शुरू कर देती है। फायदा किसका हुआ, नुकसान किसका हुआ? वो पूरी कौम का ही नुकसान हुआ। किसने किया? कौम ने किया, किसी हुकूमत ने नहीं किया। सो हमें कौम को भी बदलने की जरूरत है, और ये तो कुरान का फैसला है कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली। न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का, तो मीडिया इस चीज को भी जरूर बताए ताकि लोगों की काउंसलिंग करे साथ साथ, ताकि मिलके फिर हम आगे बढ़ सकें। बेशक, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। कर्नल साहब, कर्नल अब्दुल जब्बार भट्टी साहब, सर आप कुछ नेपाली शेरपा उनकी बात कर रहे थे, हम आपसे जानना चाह रहे हैं माउंट एवरेस्ट पे आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा उनके साथ? देखें कि मैं एक तो बात की इस पर्टिकुलर इंसिडेंट की कि रस्सियों के बारे में, और नेपाली शेरपा और रस्सियां केटू पे, वो एक अलग किस्सा है। लेकिन वो कैसे बिहेवियर मेरे साथ क्या था, या काफी सारे लोगों को शिकायत है उनसे, ऐसी बात नहीं है। और पर्टिकुलरली आई वुड से कि ये जो 7th समिट ट्रैक टीम, मैं बड़ा ओपनली कहूंगा कि इनके लोग जो हैं, ये खुद भी जो ऊपर, जैसे इनका एक है वो ताशी शेरपा है, ये बड़े भाई हैं कुछ जो है ना जिनके साथ, तो इनके रवैया या इनका वो जो होता है प्रोफेशनलिज्म, वो नहीं है जो होना चाहिए इंसानियत के लिहाज से। और जब आपने क्लाइंट को साइन कर लिया है तो उसके लिहाज से ये हमेशा क्या करते हैं, ये बचत करने की कोशिश करते हैं। और उस बचत को किस तरह करते हैं कि ये पहले से एक कर लिया कि इतना % डंपिंग कर दो, बाकी ना करो। फिर उसके बाद ये लोगों को कोशिश करते हैं कि किसी को नीचे बेस कैंप पे डिमोटिवेट किया, ऊपर डिमोटिवेट किया, और कुछ नहीं। तो जो शेरपा साथ जा रहे हैं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एवरी शेरपा, बट लेकिन ये जो इनके 3rd क्लास या 2nd क्लास जो शेरपा ये जो बजवा देते हैं, जब ये क्लाइंट्स इनके वो शेरपा पूरे नहीं हो रहे तो किसी को भी साथ कर देते हैं। तो दे वो ट्राई कि जी के वो उसको ड्राए कि जी ये हो गया। लाइक एक शेरपा था, हम टीम अप हुए थे कि इंडियन दलजिंदर सिंह था, उसको वो क्या, वो देखो वो डेड बॉडी पड़ी हुई है, वो डीजे हम भी मर जाएंगे, वो लेकर हम भी मर जाएंगे। और इसी तरह वो एक जा रहा है और ये मुझे कह रहा है कि देखो देखो धूप निकलने शुरू है, जल्दी करो नहीं तो मर जाएंगे। अच्छा, धूप निकल आई, उसके बाद क्या वो हो गया, मौसम खराब हो गया, जो नॉर्मल रूटीन है, स्नोफॉल होती है, मौसम खराब हो जाता है, और स्नोफॉल शुरू हो गई है, हम मर जाएंगे, जल्दी करें। तो ये उनका तरीकेकार है, ठीक है। और उसके अलावा जो मेरे साथ पर्टिकुलरली हुआ, आइदर दे डिड नॉट डंप ऑक्सीजन फॉर मी एट अपर साइड्स, और ये जो मेरे साथ था इनएक्सपीरियंस शेरपा, उसने जानबूझ के वो वहां से नहीं उठाई ऑक्सीजन 2 बोतल, जिसके अलावा उसने मेरी कोई चीज नहीं उठानी थी, और ये उसकी एक ही ड्यूटी थी उधर। और जो मुझे यहाँ पे जाके साउथ समिट पे जब हमने स्वैप ओवर करना होता है ऑक्सीजन बोतल, वहां पे चूंकि ना वहां पे मौजूद थी, ना इसने मेरे लिए उठाई हुई थी, उसने अपनी एक ऑक्सीजन बोतल जरूर उठाई थी एक्स्ट्रा, तो उसने अपनी जो यूज की हुई थी वो मुझे दे दी, और खुद उसने वो फ्रेश ले ली, जिसका नतीजा ये निकला कि हिलरी स्टेप और समिट के दरमियान में मेरी ऑक्सीजन खत्म हो गई, जिसका मुझे नहीं पता था। और उसी हालत में जिस तरह भी हुआ, आई कुड रीच द समिट, और वापसी में मुझे पता चला कि ऑक्सीजन तो है ही नहीं। और उसी ये सारे का सारा यही मसला बना, जिसकी वजह से न चढ़ी। ऑक्सीजन के बगैर तो बंदा मर जाता है, कैसे अल्लाह ताला ने जिंदा रखा। तो वो वहां पे हम लोग एक जगह पे आके परफोर्स कह ले या दिल के अंदर थोड़ा सा खौफ आ गया कि अंधेरा हो रहा है और मजीद चलना मुश्किल हो रहा है, तो ऑक्सीजन। और इन्होंने फिर ये किया, दूसरी बात इन्होंने ये किया कि इन्होंने दे नेवर सेंड अ पर्सन। ऑक्सीजन हम डिमांड कर रहे थे, कोई एक्स्ट्रा अगले आने वालों के साथ भिजवा दो। एक तो इन्होंने ये नहीं किया। दूसरा ये कि जब एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान ने, डिफेंस अटैची ने इनको कहा कि जी कि आप रेस्क्यू करें, इन्होंने कहा कि जी कि वो तो हम रेस्क्यू नहीं करेंगे क्योंकि उसके ऊपर पैसे लगेंगे, और पैसे कौन देगा। और दे केप्ट ऑन डिमांडिंग मनी टिल नेक्स्ट डे एट 10 o'clock
जब डिफेंस अटैची की चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से पाकिस्तान में बात हुई और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि ठीक है हम पैसे देंगे, ठीक है। जब बिल्कुल सही है। कल से वैसे जो कुछ आपके साथ हुआ सोशल मीडिया पर इन्हीं बातों को लेकर ये रस्सियों वाली बात और नेपाली कोपमाओं वाली बात को फरोग मिल रहा है। नहीं, वो मैं इस पर्टिकुलर मैं समझ रहा हूँ, आपने ये क्लैरिटी दे दी, बात करने से पहले आपने कह दिया कि इस पर्टिकुलर इवेंट से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। मैं भी एक कमेंट कर रहा हूँ कि सोशल मीडिया पर भी जो लोग बात कर रहे हैं वो यहीं से बात जो है वो चल रही है। हाँ नहीं, वो तो है। वो तो अभी आप देखें ना कि इन्होंने क्या किया, जब कैंप 3 पे जब ये अली, सनौरी, पैब्लो वगैरह ये गए हैं, ये अकेले तो नहीं थे, ये अकेली टीम नहीं थी, ये और भी लोग ऊपर गए हैं। लेकिन ऊपर जाके जो खबरें आ रही हैं वो ये थे कि कैंप 3 वॉज नॉट सफिशिएंटली, उसके ऊपर डंपिंग नहीं थी सफिशिएंट, और यहाँ तक कह रहे हैं कि वहां पे टेंट मौजूद नहीं थे, ठीक है। और वहां से इन्होंने उनको वापस ले आए, जबकि ऊपर जाना को मसला नहीं था उस दिन। 5 तारीख को मौसम ठीक था, यही वजह थी कि ये लोग दे कंटिन्यूड। और पैब्लो जो था, पैब्लो इनकी टीम का नहीं था, वो किसी और अलग से शेरपाओं के साथ ही था, वो उन्हीं का क्लाइंट था, लेकिन उसने फिर इनके साथ ज्वाइन किया। तो दिस मीन्स मौसम भी ठीक था, और वो उन्होंने चूंकि अभी तो मैं यही, मेरे हिसाब से भी यही है कि चूंकि डंपिंग नहीं थी, ऊपर कुछ नहीं था, तो किसी ना किसी तरीके से वो उनको नीचे ले गए। सही, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अबू जफर सादिक साहब, सर ये बताइएगा कि दुनिया के अंदर जो पोर्टर्स होते हैं, कोपमा होते हैं, उसमें हम देखते हैं कि उनका बीमा हुआ होता है, इंश्योरेंस हुई होती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ऐसा कोई मामला नहीं है, फरोग नहीं मिल पा रहा वो जो कि होना चाहिए था। क्या वजूहात हैं सर? सर देखिए ना, जैसे मैंने आपको बताया कि वो जो रूल्स एंड रेगुलेशन है मिनिस्ट्री के रेलेवेंट जो टूरिज्म को है उस शोबे के, उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, वो अभी तक रेट रिवाइज नहीं हुए हैं। तो ये प्राइमरीली उनके बेनिफिशियल जो हैं वो टूर ऑपरेटर्स हैं, वो उनके कहते हैं जो मैंने बताया लोकल जो उनकी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो दे हैव नेवर रेज दिस वॉइस के उनकी इन्हांस होनी चाहिए। बल्कि मैं तो खुद एक टूर ऑपरेटर के साथ जॉब करता रहा हूं, जब आर भट्टी साहब मुझे सेकंड करेंगे, कि दे आर रिलेक्टेंट टू register or ensure the number of low altitude porters they engage for a trip। वो उसकी तादाद भी कम करते हैं, जितने हायर करते हैं उससे ज्यादा, मतलब कि उससे कम करते हैं इंश्योरेंस लोगों की। तो ये इस तरह के मसाइल मौजूद हैं। तो वो मैंने आपको बताया कि वो उस रूल्स के तहत डील होते हैं। जो एथलीट है हमारे एथलीट तो उसी वक्त होगा जो हमारे पास रजिस्टर्ड होगा, हमारे पास आएगा, हम उसको देखेंगे कि वो उसको लेके आगे चल रहे हैं या किस तरह लेके चलेंगे। जैसे मैंने मिसालें दी कि वो उनको हम लेके आगे चले और वो आगे गए भी। लेकिन इस तरह का जो इशू है, अगर किसी की इंश्योरेंस नहीं है, वो उसमें हम एक सप्लीमेंट्री एक सपोर्टिंग रोल बीइंग एक स्टेक होल्डर हम जरूर अदा करते रहते हैं। अभी आर्मी चीफ के साथ उनके जो नुमाइंदे हैं उनके साथ हमारी मीटिंग्स हो चुकी हैं। उनको हमने अपनी, आज भी हमारी GHQ मीटिंग थी, उसमें हमने उनको अपनी तजावीज़ कोर्स किया है। तो हमने जनाब जो क्या कहते हैं आई है, जिस हद तक उन तक बातें हैं और रोल है उनका, उनको किया है। हमें ये समझने की जरूरत है कि टूरिज्म स्टेक होल्डर कोई और रिस्पॉन्सिबल है, स्पोर्ट्स का कोई और रिस्पॉन्सिबल है। जब ये लोग टूरिज्म के बैनर के नीचे रहते हैं तो वो उस रूल्स के तहत डील होते हैं, उनकी इंश्योरेंस उसके तहत, हायरिंग उसके तहत होती है, उनकी रूल्स के तहत होती है। उसके अंदर किसी और कोई रोल नहीं होता, उसके अंदर वही लोग होते हैं जो उस रूल के ऑनर होते हैं। हाँ, उसके अंदर अखलाकी रोल जो है, मॉरल सपोर्ट जो है, या उस रूल को इम्प्रूव करने के लिए जो एक फेडरेशन का रोल होता है, वो शुरू से अल्पाइन क्लब करता रहा है। लेकिन हमें ये भी देखना है कि डिवोल्यूशन की सूरत में जब फेडरल मिनिस्ट्री खत्म होगी तो वो रूल्स जो है GB काउंसिल को चले गए, और GB काउंसिल से वो जो नया ऑर्डिनेंस आया जिसमें GB को मजीद ऑटोनॉमी दी गई है, तो वो गिलगित बल्तिस्तान गवर्नमेंट को चले गए हैं। और आप देखें अलमिया ये है कि जो रेलिवेंट रूल्स हैं इसके, वो अभी ना तो GB काउंसिल के पास है, ना वो अभी तक उन्होंने ऑन किए हैं। जो गाइड्स का रूल्स हैं, जो ट्रैवल एजेंसीज एक्ट है, जो रेस्टोरेंट का एक्ट है, ये 3 की जो लॉज हैं, जो रूल्स हैं, वो अभी हैंग हैं, जिनके तहत ये सारा काम होता है, जिसके तहत इन सब चीजों को कैटर किया जाता है। तो मेरा ये ख्याल है कि जो प्राइमरीली रिस्पॉन्सिबल
لوگ ہیں ان سے یہ پوچھنا چاہیے, ان سے یہ سوال کرنا چاہیے. انفارچونیٹلی ان کو کوئی یہ سوال نہیں کر رہا. ہاکی کی توپیں جو ہے الپائن کلب کی طرف ہے. کلب تو ایک سیکنڈری رول ہے اس کا رول تو ماؤنٹینئر تک ہے. جیسے جبار بھٹی صاحب آپ کو ایگزامپل دی, حسن ستپارہ کی ایگزامپل دی, وہ لوگ ہیں, نذیر صابر صاحب ہیں, اشرف امان صاحب ہیں. تو وہ جو جب الپائن کلب کے ساتھ لنک رہیں گے, اٹیچ رہیں گے اور اس کی امبٹ میں آئیں گے, آٹومیٹیکلی اس میں ان کے ایشوز ریزالو ہو جائیں گے. اور وہ آپ نے دیکھ لیا کہ جن کے نام میں نے لیے ہیں ان سب کو نہ صرف وہ کیا کہتے ہیں سول ایوارڈز دیے ہیں, کیش ایوارڈز بھی دیے ہیں. تو اس لیے پرائمریلی جو ریسپانسبل ہیں ان کو ابھی تک میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں, ہر جگہ دیکھ رہا ہوں, ان سے کبھی کسی نے ابھی تک سوال نہیں کیا کہ بھائی رولز آپ کے ہیں, آپ تو بتائیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اسے ہر بندہ الپائن جناب گیا نہیں ہے ٹریننگ کے لیے, وہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ جی الپائن کلب جو ہے وہ جو ہے اس نے کوئی کام نہیں کیا. بھائی آپ اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 60% فیٹیلٹی ریٹ ہے K2 کے اوپر جو کلائمبر جاتے ہیں. اس طرح کی باتیں سوشل میڈیا میں جن کو کچھ گراؤنڈ ریالٹیز کا معلوم نہیں ہے اور وہ اس کے اوپر سکور کرنے کے لیے ہر طرح کے کمنٹس دے رہے ہیں. اٹ از ویری انفارچونیٹ. میں کہوں گا آپ سے کنسرن جو لوگ ہیں جو اس کو ڈیل کر رہے ہیں ان سے آپ اس کی وضاحت طلب کریں. اور آپ کو جیسے میں نے واضح کیا ہے کہ یہ ان لوگوں کا کام ہے, کلب بینگ اے نیشنل ماؤنٹینئرنگ فیڈریشن, جو ٹیکنیکل سپورٹ چاہیے, جو کوئی طرح کا ماڈل سپورٹ چاہیے اور جو ہمارے ایمبٹ میں آ جائے گا اس کو ہم اس طرح لے کے چلیں گے اور ہم چل رہے ہیں. جی رائٹ سر, بالکل ٹھیک ہے. کرنل صاحب, کرنل عبد الجبار صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی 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 سر, ابھی جو بات کی ہے سر, آپ کیا اس پہ رسپونڈ کریں گے سر؟ جتنی گفتگو کی ابھی ابو ظفر صادق صاحب نے, اس حوالے سے سر آپ کے ویوز؟ ہاں, میں ان سے کافی حد تک متفق ہوں کہ دیکھیں جو سپورٹس کے اندر اور پرٹیکولرلی ایڈونچر سپورٹس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو سرکار کا بھی رول لمیٹڈ ہوتا ہے اور جو آرگنائزیشن یا فیڈریشن جو ریسپانسبل ہوتی ہیں بنیادی طور پہ ان کا بھی ایز سچ آپریشنز میں اور پرٹیکولرلی اس طرح کے جو ہائی فائی آپریشنز ہیں لائک K2 کلائم کرنا ہے, 8000 میٹر کلائم کرنا ہے, ان کا جو رول ہوتا ہے ڈائریکٹ رول وہ لمیٹڈ ہوتا ہے. وہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہر چیز اگر آپ نے ہر بندے کے پیچھے وہ پھر کرکٹ نہیں ہے یہ, ٹھیک ہے, کہ جہاں کے جس کے اندر گلیمر ہے, جس کے اندر پیسہ ہے, اس کے اندر ایڈونچر کے اندر پیسہ بھی پوری دنیا میں بہت کم ہے اور گلیمر اس حد تک ہے کہ آپ کامیاب ہو کے واپس آ گئے تو گلیمر ہے ورنہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ وہ بنیادی طور پہ رسپانسبلٹی اس ایتھلیٹ کی اپنی ہوتی ہے کہ وہ ٹریننگ حاصل کرے. ابھی جیسے میں نے دیکھیں کہ دنیا کے اندر بھی یہ نہیں ہے کہ جی کہ وہ گورنمنٹ سپانسرڈ ہیں ٹریننگز, ایسا بہت کم ہے. نیپال میں تھرڈ ورلڈ کنٹری میں کسی حد تک ہے کہ وہاں پہ ان کے پاس پیسہ ہوتا ہے. پاکستان کے اندر بھی ہوتا رہتا ہے, جیسے ذکر کیا ابو ظفر صاحب نے, ٹریننگز ہوتی رہتی ہیں, اسپانسرڈ ٹریننگز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اور ہاں ان کا کیا سٹینڈرڈ ہوتا ہے وہ نہیں, لیکن سر جتنی بڑی چوٹیاں نیپال اور پاکستان کے اندر ہیں, پاکستان اور نیپال کے اندر تو حکومتوں کو اس کے اندر سرپرستی کرنی چاہیے نا. کیا کرنی چاہیے؟ حکومتی سرپرستی ہونی چاہیے نا, حکومت کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے. نہیں, حکومت تو دیکھیں نا, حکومت مجھے نہیں پتا کہ حکومت کو کس طرح سے آپ بیچ میں انوالو کرنا چاہیں گے, اور باقی جس طرح کی باقی سپورٹس کے اندر انوالوڈ ہے اسی طرح سے اس میں بھی انوالوڈ ہوگی نا. حکومت کا کام اس کو چینلائز کرنا ہوتا ہے, حکومت کا کام اس کے رولز ریگولیشنز بنانا ہوتا ہے. نہیں کرنل صاحب, اس کے اندر اگر ٹریننگ انسٹیٹیوٹس بنیں گے, ریسکیو آپریشنز کے اندر اگر مدد ملے گی, اس طرح کی چیزیں ہوں گی, سیاحت کو فروغ ملے گا, تو زیادہ بہتری آئے گی اس سارے معاملے کے اندر. میں بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں, بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں. جو انسٹیٹیوشنز ہوتی ہیں ٹریننگ انسٹیٹیوشن موسٹلی دنیا کے اندر وہ کمرشل ہوتی ہیں اور کہیں کہیں ان کو جیسے نیپال کے اندر سپانسرڈ ہوتا ہے, لوگ سپانسر کرتے ہیں اس کو, ماؤنٹینئرز ہیں, باہر کی آرگنائزیشنز ہیں جو ان کو سپانسر کرتی ہیں ان کی ٹریننگ کو. اسی طرح سے پاکستان کے اندر بھی
جو ہائی الٹیچیوڈ پورٹرز ہیں ان کی ٹریننگ اسپانسر ہوتی رہتی ہے گاہے بگاہے، لیکن کلائمبرز یوزولی کلائمبرز جو ہوتے ہیں دے آر سیلف اسپانسرڈ انیشیلی. جب وہ ایک سرٹن لیول اچیو کرتے ہیں تو پھر ڈفرینٹ جو وہاں پہ بزنس آرگنائزیشنز ہیں کارپوریٹ سیکٹر سے ان کو اسپانسرشپ ملتی ہے جس کو لے کے وہ آگے چلتے ہیں. بہت کم ہوتے ہیں جو اپنا بھی کتابیں لکھ لی ٹریننگ کرواتے ہیں یا اس طرح سے وہ اس سے بھی کماتے ہیں. لیکن جو چونکہ کہ یہ بہت زیادہ موسٹ ایکسپینسو سپورٹ ہے، اس کے اندر بہت زیادہ فنڈنگ چاہیے. اور یہ مجھے اس چیز سے مجھے عجیب لگتا ہے کہ ہم لوگ، میں یہ کہتا ہوں مجھے آپ سرکار یہ دے دے، مجھے سرکار پیسہ دے دے، مجھے سرکار یہ کر دے تو میں سارے کے سارے پہاڑ گرا دوں گا، میں ایوریسٹ بھی گرا دوں گا، K2 بھی گرا دوں گا، سارے اس کے اوپر سے گزرے جا مرضی گزرے. ایسا نہیں ہوتا. دنیا کے اندر سرکار اتنی فنڈنگ ڈائریکٹلی نہیں کرتی. پاکستان میں بھی ایک ایگزامپل ہے جو کہ میں نے خوش قسمتی تھی حسن ستپارہ کی. ہی گاٹ 7.2 ملین روپیز جانے کے لیے، جانے سے پہلے. جب جیسے میرا ہے یا کسی اور کا ہے، گورنمنٹ نے جو بعد میں بھی دیا جیسے ذکر کر رہے تھے، تو وہ کہ جیسے ہم میں سے شکر گزار ہوتے ہیں کہ الپائن کلب نے اس کو انیشیٹ کیا. ٹھیک ہے، تو لیکن انیشیلی الپائن کلب نے مجھے ایک پیسہ بھی نہیں دیا اور فرینکلی اسپیکر میں نے الپائن کلب کو کہا بھی نہیں. ٹھیک ہے، مجھے پتا ہے میں وائس پریزیڈنٹ رہا ہوں. الپائن کلب کے پاس پیسہ کتنا ہوتا ہے. الپائن کلب، ہاں الپائن کلب کو جو کرنا چاہیے، جو کر سکتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایفرٹ کرے اس کے اندر کہ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ جو ہماری کسی دور میں مانگے تانگے کی تھی وہ دوبارہ سے اگر بن جاتی ہے. اور ہمارا الپائن کلب کا کام ہے کہ وہ ایک انسٹرکٹرز کا پول بنائیں. ماؤنٹیننگ انسٹرکٹرز کا پول ہمارا اپنا ہونا چاہیے. اور یہ کام یہ کر سکتے ہیں، ان کو کرنا چاہیے. اور جو آگے ہے آن گراؤنڈ دے شوڈ انڈیور کہ وہ انسٹیٹیوٹ بنے. اور یہ پراپرلی آئی ٹیل یو دس از دا آرگنائزیشن جو کہ اس کو لک آفٹر کرے گی تو وہ صحیح طریقے سے چلے گا. ورنہ اس کے اندر سیاست وہ ویسے بھی یہاں بھی ہوگی وہاں بھی ہوگی. اور ہم ہر دفعہ جب کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے، ہر دفعہ جب کوئی کلائم کر کے آ گیا تو ہم اس کے اوپر لگ جاتے ہیں کہ انسٹیٹیوٹ سب لوگوں کا خواب ہے، ہمارا بھی خواب ہے، ہر ایک کا خواب ہے کہ بننی چاہیے لیکن آج تک وہ نہیں بنی. بالکل صحیح ہے. اچھا سر، آخری سوال آپ سے بتائیے گا مجھے کہ ابو ظفر صاحب، یہ اگر ایوریسٹ کی بات کی جائے تو وہاں پہ بھی سال میں ایک دفعہ ہم دیکھتے ہیں کافی زیادہ صفائی کی جاتی ہے. K2 کافی عرصے سے صفائی نہیں ہوئی. کس کو کرنی چاہیے، کس موسم میں کرنی چاہیے؟ پرانے رسیاں، پرانے کیمپ وہاں پہ پڑے ہوئے ہیں اور جبکہ فیس بھی لے جاتی ہے، تو یہ کس کی ذمہ داری میں آتا ہے سر؟ دیکھیں نا، یہ جو میں نے آپ جو کنسرنڈ، ویسے میں بتاؤں جو کلین اپ کی وہ فیس لیتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے، تحت کی لی جاتی ہے. جی بالکل، میں نے کہا وہی اس کو. انفارچونیٹلی وہ کبھی بھی وہاں سے، کیونکہ وہ فیڈرل ٹیکس میں جو فیڈرل کٹی میں جاتا تھا وہاں سے کبھی وہ کوئی ریفنڈ نہیں آیا. اور لیکن یہ بات آپ کو حیرانگی ہوگی کہ اب وہ جی بی گورنمنٹ کے ہیڈ میں جا رہی ہے وہ ساری، کیونکہ یہ ڈیوالو ہو گیا. اب جی بی کونسل ایشو کر رہی ہے تو گورنمنٹ کے پاس سارا کا سارا فنڈ جا رہا ہے اور وہ ابھی ہمارا ہوئی ہے اور وہ اس کے اوپر انہوں نے کام شروع کیا. نئی گورنمنٹ آئی ہے، جیسے انہوں نے بتایا کہ پرائم منسٹر کا بڑا فوکس ہے، اس حوالے سے انہوں نے اس کے اوپر کام بھی شروع کر دیا ہے. اور آئی ہوپ کہ اس میں جو ہے جیسے الپائن کلب کو پہلے منسٹری آف ٹورزم کے دور میں اس کو انگیج کیا جاتا رہا تھا، اور اس کے بعد بھی جب ہمیں کوئی سپورٹ ملی تھی تو ہم نے K2 ٹریکس. رائٹ سر، کلوزنگ ریمارکس میں مجھے سر آپ سے پہلے ابو ظفر صاحب آپ اور پھر کلم صاحب آپ بتائیے گا کہ اس حادثے کے بعد کوپ ایم آئی کے حوالے سے کیا فورسی کر رہے ہیں؟ پاکستان میں کچھ بہتری آنے کی امید پیدا ہوئی ہے؟ دیکھیں، امید تو ہم ہمیشہ رکھتے ہیں کہ بہتری آئے گی، اور جتنا یہ پروموٹ ہوگا، جتنا یہ اویئرنیس لوگوں کے اندر ہوگی. اصل بات ہے اویئرنیس کی لوگوں کے اندر.
بات یہ نہیں ہے کہ جی کہ گورنمنٹ کتنا سپانسر کرتی ہے، کون کو کتنا سپانسر کرتا ہے، یا کوئی انسیڈنٹ ہو جائے، نیگیٹو انسیڈنٹ ہی ہو جائے تو ہم زیادہ شور مچائیں گے، یا پازیٹیو. کل صاحب وقت محدود ہے، کلوزنگ پہ جانا ہے. آپ کے سوال سے میں کافی دیر سے سوال کرنا چاہ رہا تھا، شارٹ جواب دیجئے گا. اویئرنیس کی آپ نے بات کی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ کھیلوں کے اندر پاکستانی یوتھ کا رجحان کم ہوتا چلا جا رہا ہے انڈور گیمز، موبائل، انٹرنیٹ کی وجہ سے. کوپ ایم آئی کے اندر کیا ٹرینڈ چل رہا ہے؟ کوپ ایم آئی میں جب یہ ہوتا ہے ایسے کوئی تو تھوڑا سا سوشل میڈیا کے اوپر شور شرابہ مچتا ہے، لیکن اور پچھلے کچھ سالوں میں دیکھ رہا ہوں کہ بہتری ضرور آئی ہے. بالکل ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ کلوزنگ پہ جانا ہے. کرن صاحب آپ کا شکریہ، ابو ظفر صاحب آپ کا شکریہ، ابوالحق صاحب آپ کا شکریہ. ناظرین ہم نے بات کی ہے محمد علی ستپارہ کے حوالے سے، خراج تحسین پیش کی ہے ان کو، اور اس کے اوپر جن فیڈریشنز کو کام کرنا چاہیے، جو حکومت کا کام ہے، جو عوام میں اویئرنیس کا کام ہے، سب کو اپنا اپنا رول پلے کرنا ہے. آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.